बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे अहमदी भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आज उस खुतबा जुमा जो कि मिर्ज़ा मसरूर साहब ने 16 फरवरी 2007 में मस्जिद बैतुल फतूह लंदन में दिया, आप इस खुतबा जुमा में ये फरमाते हैं कि इस फसाद के ज़माना में जिसमें से आज दुनिया गुज़र रही है, अल्लाह ताला का हम अहमदियों पर किस कदर एहसान है कि उसने हमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को मानने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह ताला के इस एहसान और इनाम का कभी भी बदला नहीं उतारा जा सकता, लेकिन अल्लाह ताला का ये भी एहसान है, एहसानों पर एहसान करता चला जाता है कि फसाद न करने वालों और उनकी इबादत करने वालों को मोहसिनीन में शुमार फरमा रहा है और उनकी दुआएं सुनने की तसल्ली फरमा रहा है। बस ये जो इतना बड़ा एजाज़ हमें मिल रहा है, ये कोई आम मोहसिनीन वाला एजाज़ नहीं, बल्कि वो लोग हैं जो हर वक्त अल्लाह ताला के खौफ की वजह से उसके अहकामात पर अमल करते हैं। आइए ये देखें कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को किन लोगों ने माना और किन लोगों ने उनका इनकार किया। मैंने पिछले चंद वीडियो में अंजुमन के बारे में बताया है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने खुदा ताला से अहकामात पाकर एक 14 रुकनी कमेटी अपनी वफात से पहले बनाई थी और उसके मुतल्लिक़ लिखा था कि ये अंजुमन खुदा के मुकर्रर करदा खलीफा की जानशीन है, इसलिए अंजुमन को दुनियादारी के रंगों से बिल्कुल बकुली पाक रहना होगा और उसके तमाम मामलात निहायत साफ और इंसाफ पर मबनी होंगे। इस अंजुमन ने मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में 2-2.5 साल काम किया। इसी अंजुमन ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर हकीम नूरुद्दीन को अपना सरबराह मुकर्रर किया, जिन्होंने 6 साल जमात की क़यादत संभाली। लेकिन इनकी वफ़ात के फ़ौरन बाद कुछ मफाद परस्त लोग, जिनको ये अंजुमन एक आंख न भाती थी, उन्होंने इस अंजुमन के हिस्से बखरे कर दिए। इस अंजुमन के मेंबरान, जो कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दरीना साथी थे, उनको अहमक, उनको मुनाफिक कहना शुरू कर दिया। ये मुनाफिक किसने कहा? ये उस शख्स ने जो अपनी खिलाफत के लिए रास्ता हमवार कर रहा था, यानी खलीफा सानी। खलीफा सानी ने मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के उन वसीयत के कवायद को अपने कदमों के तले पामाल किया और सबसे पहले जो सिलसिला की बुनियाद पर फावड़ा चलाया था, वो इसी ख़ानदान ने ही चलाया था, जिसमें पेश मीर नासिर नवाब, उनके बेटे मीर इसहाक, डॉक्टर मीर मोहम्मद इस्माइल साहब का भी नाम आता है, लेकिन मुझे ज़्यादा उनके बारे में तफसीलात मालूम नहीं है, और मिर्ज़ा महमूद। ये अपनी एक अनोखी खिलाफत बनाने के ख्वाब देख रहे थे और इन्होंने एक ऐसी प्लानिंग की, ऐसी मुनज़्ज़म प्लानिंग की कि उन लोगों को जिन पर मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का पूरा एतमाद था, उनको बड़ी महारत से, बड़ी चालाकी से, बड़ी अयारी से उनको वहाँ से निकाल दिया। निकालने का ये मतलब
نہیں کہ ان کو کہہ دیا کہ آپ نکل جائیں، ان کی بات نہ سنی. حالانکہ مسیح موعود السلام نے فرمایا تھا کہ میرے بعد سب مل جل کر کام کرو جب تک اللہ تعالیٰ کوئی آسمان سے روح القدس پا کر کوئی شخص نہ بھیج دے. تو ہم نے تو چند روز بھی انتظار نہیں کیا. ہم نے تو خلیفۃ المسیح اول کو دفنانے کا بھی انتظار نہیں کیا، اور ایک عجیب طریقے سے ایسے لوگوں کے ذریعے جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی، وہ لوگ جو انصار اللہ پارٹی کے ممبران تھے، جن میں زیادہ تر تعلیم الاسلام ہائی اسکول کے لڑکے تھے، انہوں نے ایک شور مچا دیا کہ مرزا محمود خلیفہ بنیں گے. میں پوچھتا ہوں ان کے پاس کون سی اتھارٹی تھی؟ ان کو کس نے اختیار دیا تھا کہ مسیح موعود علیہ السلام کے ان احکامات کو توڑا جائے، وہ احکامات جو انہوں نے خدا تعالیٰ سے حکم پا کر دیے تھے؟ کیا ان کی علم و فراست، کیا ان کی فہم و فراست ان لوگوں سے کم تھی، یا یہ کچھ نہایت ہی تجربے کار لوگ تھے، نہایت ہی قابل اعتماد لوگ تھے جنہوں نے یہ جماعت کی قیادت سنبھالنی تھی؟ لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہوا. وقت سب کچھ بتا دیتا ہے. ہم نے مرزا محمود احمد کی خلافت کو دیکھا 52 سال، اس کے بعد باقی جو خلفاء آئے ان کی بھی خلافت کو دیکھا، اور آج ہم مرزا مسرور صاحب کی بھی خلافت کو دیکھ رہے ہیں. لوگ آج مرزا مسرور صاحب کو گدی نشین کہتے ہیں. وہ بالکل حق بجانب ہے جب ان کو کہتے ہیں کہ یہ گدی نشین ہے، لیکن وہ جب یہ کہتے ہیں، جیسے شیخ احمد کریم ٹورانٹو سے یہ کہتا ہے کہ یہ مرزا مسرور احمد صاحب مسیح موعود علیہ السلام کے گدی نشین ہے، تو یہ بالکل غلط بات ہے. مسیح موعود علیہ السلام نے تو انجمن بنا کر ایک گدی نشینی کو مکمل طور پر ختم کر دیا تھا. پیری مریدی کو بالکل ختم کر دیا تھا. ان کا تو کوئی، ان کے بعد ان کی اولاد کے آنے کا تو کوئی امکان ہی نہیں تھا. یہ گدی بڑی مہارت سے خلیفہ ثانی نے اپنے دور میں بنائی. میں انشاءاللہ ان کے بارے میں، ان کے دور کے بارے میں کچھ باتیں کروں گا، جس میں یہ بتاؤں گا کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنے بعد اپنی اولاد کے لیے راستہ ہموار کیا، اور آج جس نام نہاد خلافت پہ یہ مسرور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ان کے نانا جان کی مرہون منت ہے. میں دوست محمد شاہد صاحب کا بڑا مشکور ہوں. انہوں نے تاریخ احمدیت جلد 19 لکھ کے یہ تمام حالات بڑی دیانتداری سے بیان کر دیے. میں انشاءاللہ آئندہ کچھ حوالے تاریخ احمدیت جلد 19 سے دوں گا، اور آپ کو بتاؤں گا کہ مرزا محمود احمد صاحب نے کتنے پاپڑ بلے کہ یہ ایک نام نہاد خلافت کو قائم کیا جائے اور اس کو 1000 سال تک اپنے ہی خاندان میں رکھا جائے. بھائیوں بہنوں، یہ جماعت کسی ایک خاندان کی ملکیت نہیں ہے. یہ جماعت مسیح موعود علیہ السلام کے روحانی اولاد کی ملکیت ہے.